अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस का फैसला जो महफूज हुआ था, तीसरी मरतबा इस फैसले को मौखर किया गया। यानी कि ये कहा जा रहा था कि कल पीर के रोज़ ये फैसला सुनाया जाएगा, अब इस फैसले को मौखर किया गया है। आपको याद होगा कि इस केस के हवाले से हुकूमती ओहदेदार कई बार कई मौके पर ये कह चुके हैं कि ये एक ओपन एंड शट केस है जिसमें इमरान खान साहब की बचत मुमकिन नहीं। अब इस केस के फैसले को एक मरतबा फिर मौखर करने के बाद जाहिर है कि कई किस्म की बातें हो रही हैं और कई किस्म के अंदाजे भी लगाए जा रहे हैं। क्या इसको मौखर करने का एक मरतबा फिर जो फैसला किया गया, इसकी जो रीज़न थी वो ये थी कि जो भी फैसला आए वो किसी सूरत भी जो हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मज़ाकरात जारी हैं वो असरअंदाज ना हो, या फिर ये भी कहा जा सकता है कि ये एक तरीक़े का इशारा है कि ये मज़ाकरात तमाम लोगों के लिए, हर हलके के लिए, इस सिस्टम के लिए इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमती मज़ाकरात की 2 नशिस्तें हो चुकी हैं। तीसरी नशिस्त अब इस बात पर मुनहसर है कि जब तहरीक इंसाफ अपने बानी इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करके मुशावरत मुकम्मल करेगी और फिर ये एक तारीख देंगे जिसके बाद हुकूमत और तहरीक इंसाफ तीसरी नशिस्त में बैठेगी। क्या ये तूल पकड़ सकता है मामला या नहीं? क्या ये मुलाकातें जो कि अब तक नहीं हुई हैं, यानी दूसरी मुलाकात के बाद, दूसरी नशिस्त के बाद अब तहरीक इंसाफ की टीम की मुलाकात इमरान खान से नहीं हो सकी, इसकी भी क्या वजूहात हैं ये भी जानेंगे। इन फोकस है अपने मेहमान का तारुफ कराती चलूँ। साहिबजादा हामिद रजा साहब तर्जुमान हैं तहरीक इंसाफ मज़ाकराती कमेटी के और सरबराह हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के, मेंबर कौमी असेंबली। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। हामिद रजा साहब, पहले तो ये बताइएगा कि ये जो 2 मुतालबात हैं जो अब तक ज़बानी तौर पर सामने आए हैं, जिसमें जुडिशल कमीशन की तश्कील है 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर, और दूसरा इमरान खान साहब की रिहाई है, इसमें से कौन सा जो मुतालबा है तहरीक इंसाफ की नज़र में वो अव्वलीन मुतालबा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी। देखिए, ये दोनों मुतालबात हमारे यकसा नौयत की अहमियत के हामिल हैं। 9 मई का जुडिशल कमीशन और 26 नवंबर का जो मैसेकर है, उसके ऊपर चूंकि खान साहब अपने कारकुनान के हवाला से बहुत टची हैं और बहुत हसास हैं, और जब 26 नवंबर को जो कुछ हो रहा था उसकी इतलात जब खान साहब को दी गई तो वो बहुत डिस्टर्ब थे, और इस बात का तज़किरा उन्होंने हमसे पिछली मुलाकात में भी किया कि वो बहुत तकलीफ में थे और बहुत मुश्किल यानी कर्ब के अंदर थे। दूसरी साइड के ऊपर कारकुनान की रिहाई है, इमरान खान साहब की रिहाई है थ्रू प्रॉपर जुडिशल सिस्टम जी। अच्छा। मैं इस बात को दोबारा क्लैरिफाई कर रहा हूँ कि एक इम्प्रेशन गुज़श्ता रात लेट नाइट देने की कोशिश की गई कि हम शायद किसी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर की बात कर रहे हैं कि उसके जरिए खान साहब को रिलीज किया जाए या कारकुनान को। मैं कैटेगोरिकली डिनाई कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे कुछ मीडिया के साथियों ने पूछा कि हुकूमती साइड से ये बात कही गई है। हम इमरान खान साहब की और तमाम सियासी कैदियों की रिहाई थ्रू प्रॉपर चैनल चाहते हैं, एंड दैट प्रॉपर चैनल इज कि अदालतों से हम रिलीफ लेके बाहर आएंगे। हम हुकूमत से किसी किस्म की कोई दरखास्त नहीं कर रहे कि हमारे मुकदमात खत्म कर दें या कोई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी कर दें। तो अगर आप ये नहीं कर रहे, अगर हामिद रजा साहब, कता कलामी के लिए माफी चाहूंगी, जब आप कहते हैं कि हम हुकूमत से किसी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर का मुतालबा नहीं कर रहे, लेकिन इन मज़ाकरात में जो यकसा अहमियत क्या हामिल या यकसा अहमियत रखते हैं दोनों मुतालबात, जुडिशल कमीशन भी और रिहाई भी, तो फिर आप रिहाई का मुतालबा क्यों कर रहे हैं? When it has to be done through the courts, तो फिर yes, now that's what you have to understand कि इमरान खान साहब की तमाम केसेस के अंदर जमानत हो गई। उनकी तकरीबन 1 माह पहले रोबकार जारी होने के बाद शाम को रिहाई थी, और फिर एक कोने खुदरे से एक FIR तलाश की गई और उसमें खान साहब को बाकायदा तौर पे इन्वॉल्व करके उनका पहले रिमांड लिया गया और उसके बाद उन्हें जुडिशल किया गया। इसी तरह हमारे अक्सर कारकुनान जिनकी तादाद 80% से अबव है, उनके ट्रायल मुकम्मल हो चुके हैं। जब एक मुल्ज़िम का ट्रायल मुकम्मल हो जाता है तो जमानत देना या जमानत हासिल करना वो इस्तेहकाक है जो आइन और कानून उसे मुहैया करता है, लेकिन उसके बाद प्रोसिक्यूशन का रवैया इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त है। प्योर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन आपको
نظر آتی ہے کہ ضمانت کی اس درخواست کو عدالتوں کے اندر اپوز کیا جاتا ہے، اور پھر چونکہ پنجاب میں ہزاروں کی تعداد میں ایف آئی آرز ہیں، کسی نامعلوم ایف آئی آر کے اندر نامعلوم افراد کے اندر ڈال کے اس شخص کو دوبارہ جیل میں رکھ لیا جاتا ہے۔ تو ہم جو یہ بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ عدالتوں سے ہی ہم ریلیف لیں گے، ضمانتیں ہماری عدالتوں سے ہی ہوں گی، بری الذمہ ہم عدالتوں سے ہی ہوں گے اور سرخرو بھی ہوں گے، لیکن پروسیکیوشن کو، حکومت کو کنٹرول کرنا پڑے گا کہ جو واضح پولیٹیکل وکٹمائزیشن نظر آتی ہے وہ بوگس، جعلی اور 2 نمبر کیسز کے اندر انوالو نہیں کریں گے، یہ ہمارا موقف ہے جی اس کے اوپر۔ اچھا، تو حامد رضا صاحب، جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ یہ دونوں مطالبات، جوڈیشل کمیشن کی تشکیل بھی 26 نومبر اور 9 مئی کی بھی، اور رہائی بھی، یہ دونوں یکساں اہمیت ہے، یکساں نوعیت ہے۔ اب میں ہائپوتھیٹکلی بات کر سکتی ہوں، ظاہر ہے ویسے تو سب چاہتے ہیں کہ یہ اس مذاکرات نتیجہ خیز ثابت ہوں اور سب کے لیے بہتر ہوں، لیکن اگر یہ چوائس دی جائے کہ جی آپ کا ایک مطالبہ ہم کلی طور پر وداؤٹ اینی گیو اینڈ ٹیک ماننے کو تیار ہے، تو پھر کیا تحریک انصاف کا مطالبہ ہوگا ان دونوں میں سے؟ نمبر 1 دونوں مطالبات جی، ہم کسی there is no number 1 number 2 جی، وہ دونوں یکساں میں نے آپ کو بتا دیا، ان کی برابر سگنیفیکینس ہے۔ اگر کسی ایک کے اوپر بھی ہم سے یہ بات کہی جائے گی کہ ہم اسے نہیں مان سکتے تو ہم سوری جی، پھر مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ ہمیں اپنے دونوں مطالبات برابری کی بنیاد کے اوپر ہمارے لیے اہمیت کے حامل ہیں، اور خان صاحب نے بات بھی یہ بالکل بلیک اینڈ وائٹ کلیئر کی ہے کہ یہ دونوں مطالبات ہمارے مانے جانے چاہیے۔ اگر دونوں مانے جائیں گے تو بات آگے بڑھے گی، اگر نہیں مانے جاتے تو پھر اللہ مالک جی۔ تو جوڈیشل کمیشن کی جو تشکیل کی بات کی جا رہی ہے، تو تحریک انصاف اس بات پر اگریڈ ہے اور عمران خان اگریڈ ہیں کہ یہ ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے انڈر تشکیل دیا جاتا ہے جوڈیشل کمیشن، پھر اس میں جو بھی جج صاحبان ہوں گے آپ کو ان پر اعتماد کرنا ہوگا۔ دیکھیں، ہمارا نقطہ نظر اس کے اندر یہ ہے کہ جو سینئر موسٹ ججز ہیں ان پر مشتمل جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے، یہ ہمارا اس وقت کا سٹیٹڈ موقف ہے۔ اب جب حکومت کے ساتھ بات چیت ہوگی، دیکھیں وہ کن ججز کے، پہلے تو وہ جوڈیشل کمیشن کے اوپر آئیں اور اس کے بعد وہ کون سے نام لے کے آتے ہیں، پھر وہ نام ایسے نہ ہوں جن کے بارے میں آپ کو علم ہے کہ وہ خود ہی فیصلے لے کے اپنے حق میں ووٹ کر کے تو خود ہی کسی بینچ کے سربراہ بن جائے۔ ہم نے غیر جانبدار اور آزاد جوڈیشل کمیشن کی بات کی ہے جو کسی کے بھی انفلوئنس میں نہ ہو، اینڈ ود آل ڈیو ریسپیکٹ ٹو آل دا ججز ان سپریم کورٹ، میرا خیال ہے پوری قوم کے سامنے ہمیں پتہ ہے کہ کن ججز کا کردار غیر جانبدارانہ ہے اور کون سے ججز ہیں جن کا واضح جھکاؤ حکومت کی طرف ہے۔ تو اگین دیٹ ڈیپینڈس کہ فارمیشن ججز کی کیا ہوتی ہے، بٹ ظاہر ہے جب یہ بیٹھیں گے اس کے اوپر بات چیت ہوگی ہی تو اس کے اوپر میں کو کامنٹ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گا جی۔ لیکن حامد رضا صاحب، اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ سے پھر اب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ آپ تحریری طور پر اپنے مطالبات لے کر آئیں، یعنی ایک چارٹر آف ڈیمانڈ، کوئی ضابطہ اخلاق ہوگا تاکہ پھر اس پر حکومت آگے بڑھے، تو اس کا مطلب کہ پھر آپ کو یہ تمام تر باتیں یا جو بھی آپ کلیئرٹی کے ساتھ آپ کو اسی وقت اس چارٹر آف ڈیمانڈ میں لکھنی ہوگی۔ جی بالکل جی۔ اوکے، اب یہ بتائیے گا کہ جو ملاقات آپ لوگوں کی ہیں تیسری نشست کے لیے عمران خان سے مشاورت آپ چاہتے ہیں، وہ اب تک ممکن نہیں ہو پائی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ بیسیکلی یہ ہے جی کہ آپ کے علم میں ہے کہ سیچرڈے اور سنڈے تھا اور فیڈرل کیپٹل کے اندر بھی یہ آف ڈیز ہوتے ہیں، پھر حکومت کی طرف سے بھی اس دن اشارتاً کنایتاً یہ بات کی گئی تھی کہ منڈے یا ٹیوزڈے، تو جو کل ایک ریومر آئی کہ شاید ملاقات کی، ہم نے اجازت مانگی اور ملاقات نہیں ملی، اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے جی۔ کل تو میں خود اسلام آباد میں نہیں تھا، اپنی ضمانتوں کے سلسلے میں ساؤتھ پنجاب آیا ہوا تھا جی۔ ہم رشنگ بیک ٹورڈز اسلام آباد، ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کل تک ہماری، کل یا لیٹ سے لیٹ پرسوں انشاءاللہ ہماری ملاقات ہو جائے گی جی خان صاحب کے ساتھ۔ اوکے، تو اس ملاقات کے حوالے سے بھی کیا آپ نے حکومت، کیونکہ کہتی ہے کہ ہم نے پہلے بھی ملاقات فیسیلیٹیٹ کی تھی اور اب پھر سے کر دیں گے، کوئی خاص آپ لوگوں نے کہا ہے کہ کس طرح کی ملاقات ہونی چاہیے، کتنی طویل ہونی چاہیے، کہاں ہونی چاہیے؟ کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا تھا، شیخ وقاص اکرم صاحب نے یہ کہا تھا کہ پہلے جو ملاقات ہوئی تھی وہ ریکارڈ بھی کی جا رہی تھی، وہ اتنی مفصل ملاقات نہیں ہو سکی اور بڑی اس کی ڈیوریشن بھی کافی کم تھی۔
जी काफ़ी कम थी जी। वो मुलाकात तकरीबन 35-40 मिनट की मुलाकात थी। उसके अंदर मुख्तलिफ चीज़ें थी। हम इन डिटेल एक-एक चीज़ डिस्कस करना चाह रहे हैं जी, और ये बात हमने हुकूमती कमेटी के आगे वाज़ह की है कि हमें सफिशिएंट टाइम चाहिए, जो कि सफिशिएंट टाइम को घंटा डेढ़ घंटे का टाइम कम से कम होना चाहिए, जिसके अंदर हम तफसील के साथ अपनी तमाम गुफ्तगू खान साहब के साथ कर सकें। हमने ज़ाहिर है वहाँ पर जब गुफ्तगू मुकम्मल होगी तो हम उठ के आ जाएंगे जी। हमने वहाँ पर बैठ के कोई वक्त तो ज़ाया नहीं करना, लेकिन वो जितना भी टाइम हो वो सफिशिएंट हो, और वो एक अच्छे माहौल में हो। और बिल्कुल शेख साहब ने बिल्कुल सही कहा कि गुज़श्ता जो मुलाकात थी वो चूँकि रिकॉर्डेड एटमॉस्फेयर में होती है, तो हमारी जो हमने बात की है वो यही है कि हम आज़ाद तरीके से गुफ्तगू करना चाहते हैं जो रिकॉर्डेड माहौल में ना हो। अच्छा, तो हामिद रज़ा साहब, ये जो जब आप कहते हैं ना कि इमरान खान साहब समेत तमाम सियासी कैदियों की रिहाई, तो क्या बाकायदा तौर पर कोई नंबर है जो आपने हुकूमती कमेटी को पेश किया हो कि जी इन सबको हम समझते हैं कि ये सियासी कैदी हैं? जी बिल्कुल, इंशाल्लाह वो सारे नंबर्स हम पेश करेंगे जी। हम ओके। अपने मिसिंग लोगों की तादाद भी देंगे, हमारे जो बुलेट इंजर्ड वुंडेड हैं विद देयर मेडिकल सर्टिफिकेट्स, वो भी सब के सब चीज़ें प्रोवाइड करेंगे। यही वो निटी-ग्रिटीज़ है ना जी बेसिकली, जो हम डिस्कस करना चाह रहे हैं, जिसके ऊपर जो कमेटी अभी तक अपनी राय कायम कर पाई है, जो कमेटी का पॉइंट ऑफ व्यू और ओपिनियन है, वो हम खान साहब के आगे रखना चाहते हैं और इन डिटेल रखना चाहते हैं। उसके लिए हमें टाइम चाहिए होगा जी। अच्छा हामिद रज़ा साहब, अब ये फरमाइएगा, जो 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस है, इसका फैसला जो कल आना था, अब इत्तलात यही है कि उसे एक मरतबा फिर मुअख्खर किया गया है। इसको आप कैसे देख रहे हैं? मैं तो बहुत क्लियर हूँ जी। इस केस में मेरे नज़दीक तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है, क्योंकि मौजूदा हुकूमत के पास सबसे स्ट्रॉन्ग केस जो था वो साइफर का केस था जी। और बड़े उसके ऊपर एक बयानिया बनाए गए और क्या-क्या नहीं कहा गया। और आप जानती हैं कि जिस वक़्त सज़ा सुनवाने के बाद वो केस हाई कोर्ट में गया, तो वहाँ पे प्रोसिक्यूशन के पास कुछ पेश करने के लिए कुछ चीज़ तक ही नहीं थी। हालांकि उसका भी अनड्यू प्रोसेस बहुत तवील किया गया, बट स्टिल एट द एंड ऑफ द डे खान साहब बाइज़्ज़त उस केस से बरी हुए। इस मामले में भी हम बिल्कुल क्लियर हैं कि खान साहब हों, उनकी अहलियाँ हों, उनकी फैमिली हो, कोई भी इसके अंदर पर्सनल बेनिफिशियरी नहीं है। ओके। ये एक ट्रस्ट की बात थी जो तसव्वुफ के ऊपर, रूहानियत के ऊपर था, और उससे किसी किस्म के कोई अमाउंट ट्रांसफर या फाइनेंशियल बेनिफिट्स खान साहब ने या उनकी फैमिली ने हासिल नहीं किए। तो हम ये समझते हैं कि अब फैसला शायद इसलिए लिखा नहीं जा रहा कि जाहिर है कुछ सॉलिड रीजंस तो आपको चाहिए होंगी जिनकी बुनियाद के ऊपर हाई कोर्ट के अंदर जाके उसे स्टैंड कर सके, तो वो मौजूद नहीं है, तो आपको समझ नहीं आ रही होगी। मुझे तो यही एक सिंपल वजह समझ में आती है जी। आप क्या इसको इस तरह से नहीं लेते कि जो भी फैसला होगा, जाहिर है कि वो किसी भी सूरत मज़ाकरात पर असरअंदाज ना हो, तो लिहाजा इसे एक मरतबा फिर मौखर किया गया है? नहीं, मैं ऐसे सेंस में नहीं लेता जी। देखिए, फैसला आपने जो भी देना है, फैसला अगर अब, और हमें पता है, ये बात उस दिन खान साहब ने भी कही, हमें भी पता है जिस तरीके से रात को 9-9 बजे अदालतें कार्रवाई की गई जेल के अंदर, और जब लोड शेडिंग हुई तो फिर फैसला महफूज हो गया, आर्गूमेंट भी कंप्लीट नहीं होने दिए गए, फैसला महफूज कर लिया गया। हमें फैसले का पता है। अगर आप फैसला खिलाफ देते हैं तो जाहिर है उसका इम्पैक्ट मुज़ाकरात के ऊपर आएगा, हमारे रवैये के अंदर दोबारा तलखी आएगी, और हीटेड आर्गूमेंट्स एक्सपेक्टेड हैं, और जाहिर है ये चीज़ें इम्पैक्ट करती हैं मुज़ाकरात के ऊपर। अगर आप ये कहें कि नहीं करती, तो ये बात मैं समझता हूँ कि हक़ाइक़ के बरखिलाफ़ होगी। लेकिन मैं ये नहीं समझता कि इसको डिले इसलिए किया जा रहा है कि मुज़ाकरात की को आउटकम का वेट किया जा रहा है। उसकी एक वजह ये भी है कि आप 5-7 दिन, जो मेरे पास अभी इत्तला आई है, शायद 8 से 10 दिन डिले कर रहे हैं। तो नेगोशिएशंस के लिए तो हमारे पास 31 ऑफ जनवरी तक का टाइम है मैक्सिमम, जो खान साहब की तरफ से दिया गया है। राइट। तो वो अगर आप 8-10 दिन बाद भी सुनाते हैं तो फिर भी तो 15 दिन जनवरी के बाकी ही होंगे ना जी। सही, तो 31 जनवरी, क्योंकि आपने कहा कि खान साहब की तरफ से डेडलाइन है मज़ाकरात के हवाले से, और दोनों मुतालबात आपने फरमाया कि अगर नहीं माने गए तो फिर ये मज़ाकरात ख़त्म हो जाएंगे, यानी कि इसके बगैर आप आगे नहीं बढ़ सकते, इन दोनों को मानना ही मानना होगा। तो जी बिल्कुल जी, हम क्लियर ऑन इट जी। इमरान खान भी क्लियर हैं और आप भी क्लियर, तो आप ये समझते हैं कि ये दोनों, चले जुडिशल कमीशन की तश्कील के हवाले से जो बात आप कह रहे हैं, हुकूमत इस पर ज़रूर फैसला ले सकती है, लेकिन जब रिहाई के मामलात आते हैं तो उस पर आप समझते हैं हुकूमत के पास ये पावर है, ये इख्तियारात हैं कि वो इन मुतालबात पर लब्बैक कहें?
جی بالکل حکومت ہی کے پاس پاور ہے کیونکہ پروسیکیوشن ظاہر ہے حکومت کے انڈر ہوتی ہے اور پروسیکیوشن ہم یہ نہیں کہہ رہے. دیکھیں ہم نے اپنے مطالبے میں کہیں پر یہ بات نہیں رکھی کہ یہ جو کمنگ ڈیسیژن آ رہا ہے حکومت یہ ڈیسیژن آنے دے یا یہ کیس ختم کر دے یا کوئی. ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ کوئی نیا بوگس کیس نہیں ہوگا, کوئی نئی بوگس ایف آئی آر نہیں ہوگی. جو پہلے اب دیکھیں نا کچھ ایف آئی آر ایسی ہیں جو خان صاحب کے جیل میں ہونے کے بعد کاٹی گئی ہیں, وہ بھی انشاءاللہ ہم منظر عام کے اوپر لے آئیں گے. خان صاحب اڈیالہ جیل میں ہیں اور ایف آئی آر کاٹ دی گئی ہے کہ خان صاحب کسی جگہ پر موجود تھے اور وہاں پر جناب کوئی رابری ہو گئی تو اس کے اندر خان صاحب انوالو ہیں, کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن ہوگی تو فزیکل موجود ہے. ایک بندہ آپ کے پاس جیل کے اندر موجود ہے اور آپ اس کے اوپر کسی دوسری جگہ پر فزیکل پریزنس کی ایف آئی آر دے رہے ہیں, تو اس قسم کی جو بوگس ایف آئی آرز ہیں یہ ختم کرنی ہوں گی. اور پروسیکیوشن کو جو جہاں پر ضمانت میرا حق ہے, میرا استحقاق ہے, وہاں پر پروسیکیوشن کو فار نو ریزن اس کو ڈیلینگ ٹیکٹکس نہیں کھیلنی ہوں گی. وہ میری ضمانت کو کیوں اپوز کرتے ہیں؟ یا تو میرا ٹرائل مکمل نہ ہو, میرا ٹرائل بھی مکمل ہو گیا, ضمانت میرا حق ہے جو قانون مجھے دیتا ہے, تو مجھے میرا وہ حق لینے دیں, بجائے یہ کہ اب پھر آپ تلاش کریں کہ کسی جگہ پہ کوئی نامعلوم ایف آئی آر جس میں نامعلوم نام ہو, میں اس ایف آئی آر میں نامزد بھی نہ ہوں, میرا نام نکالیں اٹھا کے اس ایف آئی آر میں ڈال دیں, وہاں پہ گرفتاری ڈال دیں. یہ رویہ روکنا ہوگا اور یہ یقیناً حکومت نے ہی روکنا ہے اور یہ حکومت ہی کے کنٹرول میں ہوتا ہے. جی حامد رضا صاحب, آخر میں یہ جاننا چاہوں گی کہ جب یہ دوسری نشست بھی ہوئی اس کے بعد جو حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے ممبران ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ تحریک انصاف کی جانب سے بڑے اچھے جیسچر پیش کیے گئے, علی امین گنڈاپور نے بھی بڑی اچھی بات کہی, تو یہ جو لچک کا رویہ آپ سب دکھا رہے ہیں, کیا یہی لچک کا رویہ عمران خان صاحب بھی دکھا رہے ہیں اور وہی آپ ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں؟ اور اگر ایسا ہے تو اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کیا تحریک انصاف نے اب یہ سمجھ لیا ہے, بالخصوص عمران خان صاحب نے, کہ ہیڈ آن کولیجن سے معاملات خراب ہی ہوں گے, کہیں نہ کہیں یہ پولیٹیکل سپیس کے لیے ضروری ہے کہ اب ڈائیلاگ ہو؟ نہیں جی, ایک بات تو میں آپ کو بالکل کلیئر کر دوں کہ لچک کا رویہ بالکل نہیں تھا. لچک اس وقت ہوتی ہے جب آپ کے رویے کے آپ کے موقف کے اندر یا آپ جن پوائنٹس کے اوپر ڈسکشن کر رہے ہیں اس میں کوئی نرمی ہو. اس کے اندر ہمارے حوالے سے کسی قسم کی کوئی نرمی نہیں ہے. بڑی تخت تند و تیز اور انتہائی تلخ باتیں کی گئی ہیں. پہلی میٹنگ میں میری طرف سے راجہ ناصر عباس صاحب اور اسد کیسر صاحب کی طرف سے, اور گزشتہ میٹنگ میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے, اور خصوصاً عمر ایوب صاحب کی طرف سے, اور علی امین صاحب نے بھی جو باتیں کی ہیں وہ بہت تلخ ریالٹیز انہوں نے بیان کی ہیں. انہوں نے اپنے اوپر ہونے والا ٹارچر بیان کیا ہے, کس طریقے سے ان کے ناخن اتارے گئے, کس طریقے سے انہیں فزیکل ٹارچر کیا گیا, وہ باتیں وہاں پر رکھی ہیں. اور انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ یہ سلسلہ رکنا چاہیے, یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن رکنی چاہیے. تو ہماری طرف سے ایک مثبت ایٹیٹیوڈ صرف یہ ہے کہ ہم اس کا سلوشن چاہتے ہیں اور باوقار طریقے سے چاہتے ہیں. باقی رویے میں یا پر ہمارے پوائنٹس کے اندر کسی قسم کی کوئی لچک نہیں جی, اس کے اوپر ہم بلیک اینڈ وائٹ کلیئر ہیں. اور جو خان صاحب کی ڈائریکشن ہے, میرا موقف بھی بالکل کلیئر ہے. مجھے خان صاحب نے جو بات کہنی ہے میں نے اس کے اکارڈنگلی اور ایز اٹ از چلنا ہے, اور میں ایز اٹ از ہی چیزیں جا کے خان صاحب کو بتاتا ہوں. میں نے کبھی الفاظ کے لبادے میں اوڑھ کر باتیں خان صاحب سے نہیں کی. میں نے اس دن بھی کچھ ڈائریکشنز لینی تھی, کچھ چیزیں خان صاحب سے ڈسکس کرنی تھی, تو میں نے بالکل گرے ایریا میں نہیں رہنے دی. میں نے بلیک اینڈ وائٹ ڈسکس کی. خان صاحب نے جس طرح مجھے کہا میں نے ویسے آ کے میڈیا کو بیان کر دی. تو اس لیے لچک کی امید آپ نہ رکھیں. ہاں, رویہ مثبت ہونے کی امید آپ رکھ سکتے ہیں, وہ ہے ابھی. تو حامد رضا صاحب, جب آپ اتنی بات کہہ رہے ہیں کہ آپ کینڈیڈلی سب بتا دیتے ہیں, تو یہ بھی بتائیے گا کہ جب آپ جو تحریک انصاف ہے, عمر ایوب صاحب نے شکایتیں کی, گنڈاپور صاحب بتا رہے ہیں کہ کیا کچھ ہوا, تو کیا ماضی کا ذکر کیا حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے ممبران نے کہ کیا ہوا تھا خواجہ آصف کے ساتھ, رانا ثنا کے ساتھ, اور اسی طرح سے دیگر لوگوں کے ساتھ جن کو اس وقت اسیر کیا گیا تھا یا جن کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوئی تھی؟ جی, رانا ثناء اللہ صاحب کا تذکرہ ہوا اور بتایا گیا وہاں پر کہ رانا ثناء اللہ صاحب کے خلاف ایف آئی آر ہماری حکومت نے نہیں کی تھی. اس وقت کے جو ڈی جی اینٹی نارکوٹکس تھے وہ موصوف تشریف لائے تھے, اور انہوں نے آ کے یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس پراپر ویڈیوز موجود ہیں کہ ان کی گاڑیوں کے اندر ڈرگز ہے. اور میرا خیال ہے کہ اب نون لیگ بھی اگر اس معاملے کو اٹھانا چاہتی ہے تو ہم نے تو اب بلیک اینڈ وائٹ نام وہ ڈسکلوز کر دیا نا, ہم نے تو وہ ڈیزگنیشن بتا دیا جس کی طرف سے یہ بات کی گئی تھی, تو پھر اس کی
انکوائری کریں. اب حکومت نون لیگ کی ہے, حکومت وہ شخصیت اس وقت جہاں پر بھی موجود ہے اسے بلائے, اس سے پوچھے. کیبنٹ کی جو منٹس ہوتے ہیں, جو میٹنگ ہوتی ہے وہ ریکارڈڈ ہوتی ہے, اس کے تمام پروفز وہاں پر موجود ہیں, وہ موصوف آئیں اور وہ آ کے اس کا جواب دیں. ہاں, اور انہی موصوف کے ساتھ پھر بیٹھ کر آپ کو یاد ہوگا شہریار آفریدی صاحب نے بھی بڑی پریس کانفرنس کی تھی, تو ان کا موقف بھی یہی ہے. موصوف کے کہنے پر جب ایک آدمی اس عہدے کے اوپر ہو اور اتنی ذمہ دار سیٹ کے اوپر ہو اور وہ پوری کیبنٹ کو یہ بریف کرے کہ ویڈیوز موجود ہیں, تو اس کے بعد ظاہر ہے منسٹر نے بات کرنی ہے. لیکن پھر اسی شہریار آفریدی نے اتنی گریس کا مظاہرہ بھی کیا اور اسی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے اتنی گریس کا مظاہرہ بھی کیا کہ یہ بات انہوں نے برملا پبلکلی اس آفیسر کا نہ صرف نام لیا بلکہ اس بات کو بھی کلیریفائی کیا کہ وہ اس کے بعد وہ ویڈیو ان کی طرف سے نہیں دکھائی گئی. تو ایٹ لیسٹ یہ گریس تو شو کی گئی ہے نا جی. صحیح, بہت بہت شکریہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب فار پارٹنگ آن ان فوکس. یہاں پر ہم ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک بار پھر حکومتی فیصلوں میں شامل نہ ہونے کا شکوہ کیا ہے اور کہا ہے کہ مسلسل وفاقی حکومت آئین اور قانون کی خلاف ورزی کرتی نظر آ رہی ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ان فوکس ہیں سید نوید قمر صاحب, ممبر قومی اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. نوید قمر صاحب, ایک اتھارٹی بنائی جاتی ہے اور وہ اتھارٹی ہے میریٹائم اینڈ سی پورٹ اتھارٹی. اس کے قیام کے بعد ایک بڑا سخت رد عمل آیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا, جبکہ آپ وفاقی کابینہ کا حصہ بھی نہیں ہیں. تو کیا اس لیے کیونکہ پورٹ ظاہر ہے کہ سندھ میں ہے, اس لیے اتنا سخت رد عمل ہے؟ ہاں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی چیز تو یہ ہے کہ ظاہر پیپلز پارٹی کی سپورٹ سے یہ گورنمنٹ جو ہے وہ ایگزسٹ کر رہی ہے, اور ہمارا موقف ہمیشہ یہ رہا ہے کہ کوئی پالیسی ڈیسیشن ہو تو سارے پارٹنرز کو اعتماد میں لیا جائے اور پھر اس ڈائریکشن کا پتہ چلے کہ کہاں گورنمنٹ چیزوں کو لے کے جا رہی ہے. لیکن کبھی کبھی اگر گورنمنٹ خود ہی فیصلے کرتی ہے اور پھر ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ کل جو بھی اس سلسلے میں, کیونکہ اتھارٹی بھی بنے گی, ظاہر ہے اس کے لیے قانون سازی ہوگی, اور قانون سازی کے لیے ان کو ووٹوں کی ضرورت بھی پڑتی ہے. تو بغیر اعتماد میں لیے ہوئے پہلے اتھارٹی بنا دینا اور اس کے بعد کہنا کہ اب آپ اس کے لیے ووٹ ضرور کریں, یہ مشکل کام ہوتا ہے, کیونکہ پوری چیز کے کوئی خد و خال بھی نہیں پتا ہوتے کہ آخر کیا ضرورت ہے, کیوں ہم یہ کیا رہے ہیں. اس کا سندھ پنجاب بلوچستان سے تو کوئی واسطہ نہیں نا. بات ہے کہ نیشنلی ایک پالیسی بن رہی ہے, تو پرٹیکولرلی اگر اس کے میں قانون سازی بھی شامل ہو تو آپ کو ضرور اعتماد میں اپنے پارٹنرز کو لینا پڑتا ہے. نوید قمر صاحب, آپ نے ٹھیک ہے, آپ نے بھی یہ ابھی کہا, اور یہی بات شازیہ مری صاحبہ نے بھی کہی کہ وفاقی حکومت آپ لوگوں کی وجہ سے ہے, ظاہر ہے کیونکہ آپ اس کے اتحادی ہیں, اور انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ اگر ہم اپنا آپ کو وڈرا کر لیں تو یہ حکومت پھر نہیں بچے گی. تو کیا معاملات آپ کے اور پی ایم ایل این کے درمیان اتنے تلخ ہیں کہ اب ان لائنز پر بھی سوچا جا رہا ہے؟ نہیں, اس لائنز میں نہیں سوچا جا رہا, نہ ہی کوئی یہ تھریٹ کا ایشو ہے. سیدھی بات ہے, جیسے میں نے ایکسپلین کیا, پلیز اس کو اس طریقے سے سمجھے نا کہ ایک کوئی ایسے چیزیں ہیں جو کہ وہ خود بخود کرتے ہوتے ہیں, وہ ان کی رسپانسبلٹی ہے, ہم اس میں نہیں شامل ہوتے ہیں. لیکن جہاں پہ ہمارے ووٹوں سے کوئی چیز ہونی ہے تو پھر تو ہم چاہتے ہیں نا کہ ہمیں پہلے اعتماد میں لیا جائے. صحیح, یو کلیئر انف. تو نوید قمر صاحب, پھر وہ جو آپ کے ساتھ جو میری لاسٹ نشست تھی اس میں بھی آپ نے کہا تھا, وہ جو انہوں نے ایک کمیٹی بھی تشکیل دے دی تھی, اور آپ نے کہا تھا کہ یہ سارے معاملات جو بھی شکوے شکایت ہیں وہ دور ہو جائیں گے, یا جو کچھ انہوں نے اگری کیا تھا اور نہیں کیا وہ بھی میرے خیال سے اب معاملات طے ہو جائیں گے. لیکن اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ معاملات طے ہوتے نظر نہیں آ رہے. پھر انٹرنیٹ کی بندش کے حوالے سے بھی آپ لوگوں کا ایک سخت موقف بھی سامنے آیا, جو کہ درست بھی ہے کہ انٹرنیٹ کی سپیڈ جو ہے وہ انتہائی سلو ہے. تو ان تمام معاملات پہ باوجود اس کے کہ آپ لوگوں کی میٹنگز بھی ہوتی ہیں, کیوں نہیں حل ہو پا رہے؟ کیا حکومت کے بس میں نہیں ہے, کرنا نہیں چاہتی؟ نہیں, حکومت ہے تو بس میں تو ظاہر ہے اسی کے ہوتے ہی کہ کوئی پالیسی لے کے آتی ہے, کہ کابینہ سے کوئی چیز پاس کراتی ہے تو حکومت ہی کرتی ہے. تو یہ کہنا تو نہیں درست کہ ان کی بس میں نہیں ہے. لیکن
मीटिंगों में भी ये और अग्रीमेंट होता है कि जी देखें कोई भी इस किस्म का मेजर पॉलिसी डिसीजन होता है या कोई लेजिस्लेशन होती है तो पहले जो है वो पीपल्स पार्टी के साथ वो डिस्कस होगी, लेकिन पता नहीं क्या जब इम्प्लीमेंटेशन का टाइम आता है तो उसमें फिर ये चीजें रह जाती है, लापरवाही किस्म की हमें नजर आती है कि क्राइसिस क्रिएट हो और फिर क्राइसिस को रिजॉल्व करने की कोशिश की जाए, बजाय इसके कि एक तरीकेकार है जो कि सेटल भी हुआ है दोनों कि भाई आप के जो ये कमेटी कह लें या कमेटी से भी कोई छोटी सी कमेटी हो जाए जो कि इन मामलात को देखे, तो वो इतना कोई मुश्किल काम तो नहीं होता। अगर हमें एतराज उस पे होगा तो फिर हम उस स्टेज पे ही करेंगे ना, बजाय इसके कि यहाँ तक पहुंचा के फिर उस पे हम एतराज करें। अच्छा, और जो मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास है जो कि अब तक नहीं हो सका और इस पर भी कई मरतबा आपकी जमात आवाज उठा चुकी है, ना करने की क्या वजह है? दिस इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट। एग्जैक्टली, हर 3 महीने के बाद आइन कहता है कि आपने कम से कम एक सीसीआई की मीटिंग करनी होती है। समहाउ इस हुकूमत को शायद कुछ डर है कि सीसीआई में आके 3 चीफ मिनिस्टर्स जो हैं वो कोई और मौक़िफ़ लेंगे और गवर्नमेंट कुछ और लेगी और उससे वो खौफज़दा हैं। वरना तो आइन जब कोई चीज कहता है और उसको ना करना जो है वो खुद एक आइन शिकनी है, जो कि हमारे कहे बगैर डिमांड किए बगैर भी उन्होंने बुला लेना चाहिए था, जो कि मुझे हैरत है कि वो नहीं करते। सही नवीद कमर साहब, क्योंकि आप वो जो हुकूमती मज़ाकराती कमेटी है यानी जो इत्तेहाद पर मबनी कमेटी तश्कील दी गई है जो तहरीक इंसाफ के साथ मज़ाकरात कर रही है, मैं उसकी तरफ आना चाहूँगी। अभी मेरी आपसे कबल बात हामिद रज़ा साहब से भी हो रही थी और उन्होंने कहा कि हमारे लिए ये दोनों मुतलबात यकसा अहमियत के हामिल हैं, यानी जुडिशल कमीशन की तश्कील भी और इमरान खान साहब समेत तमाम सियासी असीरान की रिहाई भी। और अगर ये दोनों मुतालबात नहीं माने गए तो फिर मज़ाकरात नहीं होंगे, ये उन्होंने वाज़े अल्फाज में कहा है। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि जब रिहाई की बात की जाती है तो क्या कहीं अगर साफ अल्फाज में नहीं तो क्या ढके छुपे अल्फाजों में मतलब ये सिर्फ रिहाई नहीं है बल्कि किसी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए तमाम केसेस को खत्म करने का मुतालबा है? पहली चीज तो ये कि कानूनी तौर पे ये पॉसिबल ही नहीं है कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से कोर्टों में केसेस चल रहे हो या इवन कन्विक्शंस हो गई हो तो वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से ना ही, मेरा ख्याल है कि उनकी टीम में भी काफी सारे वकला शामिल हैं, तो ना ही वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से कोई ऐसी चीज होगी। लेकिन जाहिर है कि जब साथ बैठे, जैसे आपको पता है अभी तक तो जो डिमांड्स हैं इन राइटिंग वो भी आने अगली मीटिंग में, तो उसके बाद ही कोई रिएक्शन गवर्नमेंट की तरफ से आएगा और हम भी एज एलाइज कोशिश करेंगे कि उसको फैसिलिटेट करें, लेकिन वन स्टेप एट अ टाइम, पहले वो आने थे उसके बाद ही कोई बात होगी। तो जब हुकूमती जानिब से कहा जाता है तहरीरी मुतालबात पेश करे, तो क्या किसी किस्म का कोई शक है कि तहरीक इंसाफ जो है will not probably walk the talk or something of that sort? क्या आप चाहते हैं कि तहरीरी तौर पर हो? नहीं, ये बात नहीं है। बात सारी ये है कि पीटीआई ने खुद ये मौक़िफ़ लिया था कि हम तहरीरी तौर पे आपको अपनी डिमांड्स देंगे। तो अब जब अगर उन्होंने देने हैं और नहीं अभी तक आए तो हम वेट कर रहे हैं ना, क्योंकि वो एक कॉम्प्रिहेंसिव चीज होगी, बजाय इसके कि बातचीत में तो आप 10 चीजें मांग सकते हैं या नहीं मांग सकते। जब कॉम्प्रिहेंसिव भी जो है इमरान खान साहब के साथ उनकी मुलाकात एक दफा फिर भी उनके डिमांड है कि वो कराएं ताकि वहां से भी फाइनल इंस्ट्रक्शंस आ जाएं और फिर एक डिमांड जो है वो राइटिंग में आ जाए। सो इट इज नॉट समथिंग कि हुकूमत कह रही है और अपोजिशन नहीं मान रही, इट इज कि दोनों का ये एग्रीमेंट है कि हाँ राइटिंग में आएगा और उसके बाद उस पर एक्शन हो। हाँ, और इस मुलाकात के हवाले से उन्होंने ये कहा है कि पिछली जो मुलाकात थी वो इतनी तवील नहीं थी, वो रिकॉर्डेड थी और अब वो एक्सपेक्ट करते हैं कि एक तवील मुलाकात हो सके ताकि मुकम्मल मुशावरत के बाद ही वो आप तक अपनी सारी तहरीरी डिमांड्स लेकर आए। ठीक है ना, बहुत बात दुरुस्त है कि वो भी चाहते हैं कि अधूरी बात ना हो और पूरी तरह से उनकी जो है इंस्ट्रक्शंस मिले उसके बाद वो आगे बढ़े।
नवीद कमर साहब, जब वो कहते हैं कि तमाम तर सियासी कैदियों की रिहाई, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशतर लोग जो इस वक्त असीर हैं वो सियासी कैदी हैं? ये तो वो जिसको सियासी कहेंगे, कुछ लोग जो हैं उन पे क्रिमिनल केसेस हैं, कुछ पे जो है नैब के केसेस हैं। सो अब क्या सियासी है क्या नहीं है, अल्टीमेटली वो सामने रख के जब लिस्टें आएंगी, बात होगी, एक एक केस को अलग तरीके से देखा जाएगा, उसके बाद ही आप एक मौके ले सकते हैं। बाय लार्ज जैसे नैब के केसेस हम भी भुगत चुके हैं, मुस्लिम लीग भी भुगत चुकी है, एक दफा नहीं कई सारे। तो बात सारी ये कि कई चीजें पॉलिटिकली मोटिवेटेड होती है, कुछ ऐसी चीजें जहां क्लियरली क्रिमिनल इंटेंट नजर आता है, कहीं पर्टिकुलरली जो ज्यादा सीरियस वाले चार्जेस हैं मिलिट्री इंस्टॉलेशंस वगैरह जैसे, तो उनको अलग तरीके से शायद ट्रीट किया जाए और बाकियों को अलग किया जाए। आज जो ये खबर आई नवीद कमर साहब, 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला जो कि एक्सपेक्टेड था कि कल सुनाया जाएगा, उसको फिर एक मरतबा मौखर किया गया है। अगर तो इसे मुज़ाकरात की वजह से मौखर करवाया जा रहा है तो क्या ये मुनासिब है? नहीं, जो क्रिमिनल केसेस हैं उनको जुडिशियल प्रोसेस के थ्रू देखा जाए, उसको किसी भी मुज़ाकरात में तो ये चीजें नहीं आ सकती क्योंकि ये एविडेंस है और इस एविडेंस के बेसिस पे ये फैसला होना है या लैक ऑफ एविडेंस है, तो उसको बैठ के निगोशिएट किया जाए। आई डोंट थिंक दैट्स फेयर। एंड डू यू ऑल्सो थिंक कि जो भी फैसला आएगा, अगर वो वैसा फैसला ना हुआ जैसे तहरीक इंसाफ तवक्को रखती है, तो फिर इससे मुज़ाकरात जो हैं वो असरअंदाज जरूर होंगे? देखिए, कई चीजें इस वक्त हो रही हैं वन वे और द अदर, जो कि पॉजिटिव भी हैं, नेगेटिव भी हैं, जो कि हर चीज है कि एक वैक्यूम में तो नहीं मुज़ाकरात हो सकते। वो सब असरअंदाज तो होंगी, हर एक को बैक ऑफ द माइंड ये चीजें होंगी, लेकिन जब आप मूव करना शुरू करते हैं स्टेप बाय स्टेप, तो फिर आप उन चीजों पे ज्यादा एम्फसाइज करते हैं कि जो कि उधर सामने आपके टेबल पे उस वक्त हों, बजाय इसके कि एटमॉस्फेयर में। ओके, सो नवीद कमर साहब, ये मुझे बताइए कि आखिर में कि मुज़ाकराती कमेटी में फैसला साज कौन होगा? क्योंकि जाहिर है सारे जो इत्तेहाद है हुकूमती, उनके नुमाइंदे मौजूद हैं, तो फिर जब ये बाज़ाब्ता तौर पर डिमांड्स आ जाती हैं और अब आप लोगों ने फैसले लेने होंगे इस पे, हु इज गोइंग टू बी द डिसीजन मेकर? देखिए ना, वो तो एक फैसला साज मेरा ख्याल है कि खान साहब को कह सकते हैं, जो कि एक तरफ से एक पोजीशन लेंगे, और दूसरा गवर्नमेंट है, क्योंकि गवर्नमेंट ने ही फैसले करने होंगे, चाहे वो कमीशन के हवाले से हो, चाहे वो कन्विक्शंस के हवाले से हो या रिलीजेस के हवाले से हो, तो ये फैसला साज तो गवर्नमेंट होती है। वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर हो सकता है उनके फैसलों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अग्री ना करे या आप कहें कि नहीं हमें ये मंजूर नहीं, फिर ऐसे में क्या हो सकता है? और यू जस्ट देयर टू फैसिलिटेट? नहीं, देखिए, फैसिलिटेट का मतलब है कि हम जाहिर है अगर इस साइड पे बैठे हैं तो हम अपना मशवरा देंगे ना कि जी आप इतना कंसेशन दें या ये ना दें या जो कुछ भी है। तो जब आप टीम में बैठे होते हैं तो फिर आप अपना व्यू पॉइंट देते हैं और फिर यू होप फॉर द बेस्ट कि गवर्नमेंट सही फैसला करे। ऐसा कुछ नहीं कि कंसेंसस से फैसले किए जाएंगे? देखिए, ये तो इशू वो नहीं है कि कंसेंसस, जाहिर है कंसेंसस होगा तभी हम इस साइड पे टीम में बैठे हुए हैं, लेकिन एक्चुअली तो जो एक्शन है वो तो गवर्नमेंट ने ही लेना होगा ना। बहुत बहुत शुक्रिया सैयद नवीद कमर साहब फॉर बीइंग विद अस। फोकस यहाँ पर एक हम ब्रेक लेते हैं, जब ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे तो आपके लिए है ब्रीथ पाकिस्तान। वेलकम बैक। डॉन मीडिया ग्रुप की एक काविश जो कि ऑन गोइंग है, एक आगाही मुहिम ब्रीथ पाकिस्तान के नाम से जिसका मकसद सिर्फ ये है कि न सिर्फ अवाम में बल्कि पॉलिसी साज इदारों में भी
इस बात को उजागर किया जाए कि पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के जो असरात हैं वो बेहद नज़र आ रहे हैं। इसका तदारुक कैसे करना है और इन मुज़र असरात से बचने के लिए क्या क्या इक़दामात करने की ज़रूरत है। इसी हवाले से मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में भी आप देखते हैं कि हमारे साथ माहौलियाती एक्सपर्ट्स होते हैं जिनसे हम मुख्तलिफ उमूर पर बात करते हैं। आज मेरे मेहमान इन फोकस हैं डॉक्टर एजाज अहमद, माहिर माहौलियात है। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। एक बड़ी डॉक्टर साहब, क्लाइमेट चेंज यकीनन एक बहुत वसी मैं कहूँगी मौजू है और ज़्यादातर के हमारे लोग ये समझते हैं कि जब हीट वेव्स आती हैं, बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं, जो पाकिस्तान में जो सैलाबी कैफियत आई थी और जो बड़े पैमाने पर सैलाब ने तबाही मचाई थी, हम शायद सिर्फ उस तक ही फोकस रहते हैं। लेकिन क्योंकि इस वक्त विंटर्स है और विंटर्स में भी हम देख रहे हैं कि बहुत पहले कुछ इलाके ऐसे हैं जिनमें स्नोफॉल का आगाज हो गया, यानी बर्फबारी का कहीं रिकॉर्ड बर्फबारी रिकॉर्ड की जा रही है, कहीं ये बताया जा रहा है कि सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा होगा। तो आप ये समझते हैं कि ये भी क्लाइमेट चेंज का ही एक जुज है? तो अभी डॉन ने जो अच्छा एक काविश है, इसकी बहुत सख्त जरूरत है, क्योंकि हमारे जो बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं जो मालूमात या नॉलेज या अवेयरनेस के ना होने की वजह से जो है वो बढ़ जाते हैं और उसकी इनकी शिद्दत में इजाफा होता है। अब क्लाइमेट चेंज का जो मौजू है उसमें ख़ास तौर पर जब हम एनवायरनमेंट की बात करते हैं तो बहुत सारे लोग इसको कहते हैं ये वेस्टर्न एजेंडा है, ये बाहर की बातें हैं, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जब हम देखते हैं कि उसके असरात जो हैं, अब हर एक जो नौमालूद बच्चा है वो जो पोल्यूटेड एयर से में सांस ले रहा है वो उसको भुगत रहा है। मतलब है कि वो एक पैदा होने से लेकर जिंदगी के इख्तिताम तक जो है वो ये जो माहौलियाती मसाइल हैं, ये जो क्लाइमेट की जो तब्दीलियां हैं वो उसको बर्दाश्त कर रहा है। तो उस हवाले से बड़ा अहम है, बहुत ज़रूरी है कि लोगों में ज़्यादा से ज़्यादा आगाही जो है वो दी जाए, उनको बताया जाए कि क्या मसाइल हैं और ये क्यों मसाइल हैं। ये हमारे अपना जो है बहुत सारे पैदा करदा मसाइल जो हैं वो हैं। जब बात आती है क्लाइमेट चेंज के हवाले से तो पाकिस्तान दुनिया भर के जो भी इस वक्त ममालिक हैं उसके हवाले से देखा जाए कि पाकिस्तान पिछले 2-3 दहाइयों से जो के क्लाइमेट चेंज के जो असरात हैं उनको भुगत रहा है। सही। और मुख्तलिफ एजेंसीज हैं ममालिक जो बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं क्लाइमेट चेंज के मुख्तलिफ जो वजूहात की वजह से। उनमें पाकिस्तान जो है कभी तीसरे नंबर पे होता है, कभी 5वें नंबर पे होता है। तो वो पिछले कम से कम 10-15 साल से जो है पाकिस्तान जो टॉप 10 जो ममालिक हैं उनमें शामिल रहता है, जिसका मतलब बुनियादी तौर पर यह है कि जो भी मनफी असरात हैं क्लाइमेट चेंज के उनसे मुतासिर जो है वो किसी भी सूरत में, चाहे वो सैलाब की तबाहकारियां हों, चाहे वो कहत साली हो ड्राउट की सूरत में, चाहे वो ग्लेशियर का पिघलना है या समंदर की सतह का बढ़ना है या हीट वेव है, ये सारी चीजें ऐसी हैं कि जो जिससे ये जो है हमारी जो आबादियां हैं वो मुतासिर हो रही हैं। फिर पाकिस्तान एक बुनियादी तौर पर बड़ा ही यूनिक मुल्क है कि दुनिया के जो नॉर्थ एंड साउथ पोल के बाद बर्फ का सबसे बड़ा जखीरा जो है वो हम वो जो है उसके मुहाफिज समझे जाते हैं, जो हमारे हिमालयन, काराकोरम, हिंदू कुश की एक तीसरा पोल समझा जाता है स्नो के हवाले से जी। तो और फिर इसी तरह अगर हम नीचे लैंड लॉक कंट्री नहीं है लेकिन जो जो जियोफिजिकल जो हमारी तब्दीलियां हैं, जो चेंजेस हैं समंदर से लेकर पहाड़ी इलाके तक, तो बहुत से मुख्तलिफ किस्म के यहाँ पे इकोसिस्टम और माहौल जो है वो उसकी वजह से बनते हैं। सही। अब एक जो 2022 में बहुत ज्यादा बारिशें हुई, सैलाब आए, लेकिन एक तरफ सैलाब और बड़ी शिद्दत के सैलाब आए, रिकॉर्ड सैलाब थे, लेकिन उसके साथ साथ उसी वक्त बलूचिस्तान में कहत साली जो है वो हो रही थी। तो जो हम जो बात करते हैं कि ये जो भी माहौलियाती मसाइल हैं ये तो वैसे ही जो टॉक है, ऐसी बात नहीं है, उससे असरात हो रहे हैं। लोग जो हैं लोगों उसका जो है ताल्लुक जो हमारी ज़राअत है, जो हमारी ज़राअत को हम कहते हैं रीढ़ की हड्डी है, कि अगर बारिशें नहीं होंगी
تب بھی ہماری فصلیں جو ہیں وہ ان کی پیداوار وہ کم ہوگی، جس سے یعنی بہت بڑی زمین کی جو پاپولیشن ہماری زرخیزی ہے اس میں کمی آ رہی ہے. جی جی بالکل. اب پانی اگر نہیں ہے، بارش نہیں ہوئی، جس طرح ابھی بارشیں نہیں ہو رہی، اور اس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے، اس وقت گندم کی بجائی کا سیزن تقریباً اختتام پہ ہے، ابھی بارشیں نہیں ہوئی، تو اس کی وجہ سے وہ جو اس کے اوپر اثرات ہوں گے، کیونکہ بارشوں کی وجہ سے جو ہے ہمارے جو جتنے بھی جو ہم بوتے ہیں اس کی پیداوار بہتر ہوتی ہے. Right. اگر بارش نہیں ہے، پانی نہیں ہے، تو وہ ایک تو زرخیزی کے اس کے اوپر اثر اندازی ہوتی ہے، اور دوسرا یہ کہ جو ہمارا پروڈکٹیوٹی ہے وہ متاثر ہوتی ہے. پھر جو ایسا بھی ہوا ہے کہ جب بارشیں تو بہت اچھی ہوئی ہیں اور فصل بھی بہت اچھی ہوئی ہے، لیکن فصل جب اس کی کٹائی کا ٹائم ہوتا ہے، جب وہ رائپ ہو جاتی ہے، جب فصل تیار ہوتی ہے، تو اتنی شدید بارشیں شروع ہو جاتی ہیں جو کہ انپریسیڈنٹڈ ہے، جو پہلے تاریخی طور پر اس طرح نہیں ہوتا تھا. تو وہ جو ہے اس سے فصلوں کو نقصان پہنچتا ہے، تو جس کی وجہ سے ہمارا فوڈ سیکورٹی کا بہت بڑا ایشو جو ہے وہ بن جاتا ہے. ڈاکٹر اعجاز احمد صاحب، یہاں پر ہم ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں ڈاکٹر اعجاز احمد، کلائمیٹ ایکسپرٹ ہیں. اب ان چینجز کو، جو کلائمیٹ چینجز کی وجہ سے جو ہمارے پاکستان کی معیشت پر بھی ظاہر ہے اثر انداز ہو رہی ہے، کیونکہ زراعت ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے، تو ان سب کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے کیا آپ دیکھتے ہیں کہ حکومتی سطح پر یا کلائمیٹ چینجز کے اثرات کو کم کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جی، اگر ہم دیکھیں اقدامات کچھ حد تک تو ہو رہے ہیں. جیسے ابھی پچھلے دنوں پنجاب میں یہ اسموگ کا ایشو تھا، تو اس میں وہ کیے ہیں، لیکن ہمیں لانگ ٹرم پلاننگ اور لانگ ٹرم جو بھی اقدامات ہیں ان کی ضرورت ہے. ہم وہ ایک شارٹ ٹرم تو ہم کر لیتے ہیں، اور وہ اس کا شاید کچھ حد تک فائدہ ہوتا ہے، لیکن جب تک ہم لانگ ٹرم ایک ایشو کو سالو کرنے کے لیے پلان نہیں بنائیں گے اور اس پہ امپلیمنٹ نہیں کریں گے، ہم شاید وہ نتیجہ اخذ نہیں کر سکتے، وہ نتیجہ ہم نہیں لے سکیں گے. لیکن چند چیزیں ایسی ہیں جو بہت اچھی ہیں، جس طرح ہم بات کر رہے ہیں. اصل میں یہ سارا کا سارا جو ماحولیاتی مسائل جو ہیں، اس میں جو سب سے بڑی بات ہے وہ ایمیشنز کی ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ کی زیادتی کی ہے. اور وہ ہمارے جو درخت ہیں وہ سب سے اہم کردار ادا کرتے ہیں کاربن کو ایبزارب کرنے میں، کاربن کو جو سیکویسٹر کرنے میں. تو وہ جو درختوں کے حوالے سے ہم نے جو گرین اینڈ کلین پاکستان کا پروگرام جو ہے، جو اس وقت چل رہا ہے، وہ کسی زمانے میں شروع ہوا تھا بلین ٹری سونامی کے حوالے سے، جو کہ ابھی تک جو ہے وہ پورے پاکستان میں اس وقت چل رہا ہے. وہ اس میں کافی کنٹریبیوشن ہے اس کا، اس کو میٹیگیٹ کرنے کے حوالے سے. اسی طرح اگر ہم بات کرتے ہیں جو فضائی آلودگی کے حوالے سے، جو خاص طور پر ٹرانسپورٹ کا جو وہیکلر ایمیشن ہے، وہ بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. ہمارا جو پنجاب کی جو ریسرچ ہوئی ہے اس کے مطابق 80% سے زیادہ جو فضائی آلودگی ہے، جو ایئر پولوشن ہے، اس کی ذمہ دار جو ہے وہ گاڑیوں کا دھواں ہے. اور وہ گاڑیاں جو ہیں 2 ویلر ہیں، رکشہ 3 ویلر ہیں، اور جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے وہ ہے. تو اس کے لیے جو 2 چیزیں بہت اہم ہیں کہ آپ نے جو سرٹیفکیشن سسٹم یا مانیٹرنگ ہے، گاڑیوں کو چیک کرنے کی جو ایفیشنسی ہے اس کو بہتر کر رہے ہیں اور کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. دوسرا ہے الیکٹرک وہیکل، جو ہماری بسز ہیں، اگر ہم وہ پبلک ٹرانسپورٹ کو ایک تو ہم عام کریں، اور دوسرا جو الیکٹرک وہیکلز جو ہیں، بسز ہیں، ان کو انٹروڈیوس جو ہے وہ کرایا جائے. اسلام آباد میں بھی ہو رہی ہیں، لاہور میں بھی، میں کراچی میں بھی سنا ہے کہ وہ اس طرف جو ہے وہ لوگ. اور شاید ایک اور امپورٹنٹ اس کا ایسپیکٹ یہ بھی ہے کہ کس مکس کا آپ کروڈ آئل جو ہے وہ امپورٹ کرتے ہیں، واٹ از دا مکس دیٹ از بینگ گیون، کیونکہ وہ بھی بہت اہم ہے، اور اس میں وفاقی حکومت نے سب سے زیادہ کردار ادا کرنا ہے. بالکل، یہ بہت اہم بات آپ نے کی، کیونکہ جو ہمارے ہاں اس وقت جو یورو 4 یا 5 جو ہے اسٹینڈرڈ کا جو آئل پیٹرول ہے جو استعمال ہو رہا ہے، جبکہ 8 یا 9 پہ پہنچ چکے ہیں، تو وہ اس کو بھی بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اس کی کوالٹی کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. پھر ایک تو یہ ہے، دوسرا یہ ہے کہ جو آئل ویسے مارکیٹ میں دستیاب ہے وہ کس حد تک پیور ہے، کس حد تک وہ ٹھیک ہے، کتنا 2 نمبر ہے، 3 نمبر ہے، 5 نمبر ہے، 10 نمبر ہے، وہ بھی ہمیں نہیں پتا. اس کی کوالٹی جو ہے، اور یہ ایسی چیزیں ہیں جو کہ
آپ کی ایئر پولوشن ایمیشنز جو ہیں ان کو جو خراب کرتی ہیں، آپ کا جو زیادہ سے زیادہ جو ہے لیتھل گیسز، ٹاکسک گیسز جو ہے وہ ہوا میں جو وہ پھر ایمیشن کے طور پر جو ہے وہ نظر بہت آتی ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر اعجاز احمد صاحب فار بینگ آن ان فوکس۔ یقیناً ڈان میڈیا گروپ کی یہ کاوش بریتھ پاکستان یہ اسی لیے ہے کہ آپ کو بھی علم ہو کہ کس حد تک ہم پاکستان کے شہری ہونے کے ناطے کیا کچھ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں اپنے ماحول کو خراب کرنے کے لیے یا بہتر کرنے کے لیے۔ دیٹس آل فار ٹوڈے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔